रहीम अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर इलेक्शन कमीशन ने निगरां वज़ीर आला पंजाब का फैसला सुना दिया और फैसला बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसा कि पीडीएम और नून लीग ने प्लान तरतीब दिया था। मंसूबा यही था कि किसी भी नाम पर मुत्तफिक नहीं होना, अपनी बात पर अड़े रहना। फैसला फिर भी इलेक्शन कमीशन के पास ही जाना है और इलेक्शन कमीशन ने किसको नामजद करना है ये बात सभी जानते हैं। ये बात इमरान खान मुताद्दिद बार कह चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन बाजवा का दिया हुआ तोहफा है और उसने वही फैसला करना है जैसा उसे फीड किया जाएगा। फिर सब ने देखा कि फैसले ने हैरान नहीं किया। एवन फीड अपार्टमेंट शहबाज शरीफ के पीछे हाथ बांधकर चलने वाले मोहसिन नकवी को सबने देखा। जरदारी के मुंह बोले बैठे मोहसिन नकवी की सड़क पर जरदारी के साथ जाते हुए कैमरे से छुपने की कोशिश भी सबने देखी। एक और तस्वीर में मौसूफ बाजवा के साथ इमारात के एक जहाज में छुपकर मुलाकात कर रहे हैं। इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन की नजर में मोहसिन नकवी से ज्यादा ईमानदार, दयानतदार और गैर जानिबदार शख्स कोई और नहीं था। ये भी अलग बात है कि मौसूफ ने 2008 में नेब को प्ले बारगेन के जरिए 35 लाख रुपए वापस किए और तस्लीम किया कि मैं नेब को पैसे वापस कर रहा हूं, जबकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि किसी भी नेब ज़दा शख्स को सरकारी ओहदा नहीं दिया जा सकता। क्या इसके बाद भी गैर जानिबदार रहते? इन बातों से आप इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी का अंदाजा लगा सकते हैं। इन सब चीज़ों के बावजूद इन्हें पंजाब का निगरान वज़ीर आला नामजद कर दिया जाता है, क्योंकि सिस्टम को ये बात सूट ही नहीं करती किसी गैर जानिबदार शख्स को निगरान वज़ीर आला नामजद, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो इमरान खान को सिस्टम से आउट करने का प्लान चौपट हो जाएगा। फिर इमरान खान सिस्टम को तोड़कर हुकूमत में आ जाएगा, जो इस सिस्टम के बेनिफिशरीज को किसी सूरत मंजूर नहीं। जब मैदे को मिलावट शुदा और गैर मयारी चीजें खाने की आदत हो जाए तो मैदा असली ग़िज़ा हजम करना भूल जाता है। फिर जब असली ग़िज़ा मैदे में जाती है तो पूरा जिस्म उसे बाहर निकालने के लिए जोर लगाता है। बिल्कुल इसी तरह का रिएक्शन हमारा ये बोसीदा सिस्टम और इससे मुस्तफीद चंद लोग भी कर रहे हैं। सना बुच्चा साहिबा ने फरमाया, कुछ भी करके इमरान खान को इस निज़ाम से बाहर करना होगा। जावेद चौधरी साहब ने तो हद ही कर दी, तजवीज़ दी कि पाकिस्तान में कौमी हुकूमत तश्कील दी जाए और इमरान खान को भी इसमें शामिल किया जाए। अगर वो ये नहीं मानते तो इनसे कहा जाए कि ये मुल्क अब आपके लिए नहीं है। चौधरी साहब, इमरान खान को तो पीडीएम के सारे लोग नाअहल कहते थे। बकुल पीडीएम के इस वक्त तो नाअहल हुकूमत में नहीं है। इसके अलावा बाकी सारी जमातें इस वक्त हुकूमत का हिस्सा हैं। कौमी हुकूमत और किसको कहते हैं? अब अगर अमरीका की कोई पार्टी रह गई है तो हम नहीं जानते। हो सकता है शायद इसको शामिल करने से आपकी मर्जी की वो कौमी हुकूमत बन जाए जिसे आप कौमी हुकूमत कहते हो। वैसे आज जो मुल्क का हाल है वो इस कौमी हुकूमत की वजह से ही है। पिछले 9 माह से जमातें हुकूमत में हैं, लेकिन तबाहकारी का जिम्मेदार इमरान खान है। इस वक्त हाल ये है कि हुकूमत के पास एलसी खोलने के लिए डॉलर्स नहीं है, जिसके बाईस 5000 से ज्यादा कंटेनर्स पोर्ट पर फंसे हैं, जिनमें से 95% कंटेनर्स वो हैं जिनका ताल्लुक इंडस्ट्रियल के स्पेयर पार्ट से है, जिनके मुतालिक आप जानते हैं कि सुजुकी और टोयोटा के प्लांट पहले ही बंद हो चुके हैं। इसके अलावा कंज्यूमर गुड्स और फार्मास्यूटिकल के कंटेनर्स हैं, जिनकी ऑर्गेनाइजेशन के नुमाइंदे पहले ही सेनेट की कमेटी में ये बात बता चुके हैं कि हमारे पास सिर्फ 2 दिन का खाम माल रह गया है। लेकिन आप इस हुकूमत की अय्याशियां देखें। इस साल के शुरू के 6 महीने में 2200 लग्जरी गाड़ियां इंपोर्ट करने की डील फिक्स कर चुकी है, जिसके लिए डॉलर्स भी अदा कर दिए गए हैं। मुल्क की मुआशी हालत दिन ब दिन बदतर होती जा रही है और इन हुक्मरानों की अय्याशियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही। हुक्मरानों को मुल्क की फिक्र है, ना ही आवाम की, और इमरान खान इनके बीच में रुकावट है। और जानिबदार निगरान वज़ीर आला को लगाना भी इसी बात की अक्कासी करता है। मैंने आपको कहा था कि जो इस सिस्टम के सरकारी ओहदे, प्लॉट, सरकारी मराद, अरबों रुपए के इश्तहारात वाले बेनिफिशरीज हैं, उनकी जानिब से रिएक्शन आएगा। क्या ये मुल्क सना बुच्चा और चौधरी जैसे नाम नहाद साफियों की जागीर है जिसको चाहे वो मुल्क बदर कर दें? इस मुल्क के असल मालिक 22 करोड़ आवाम हैं, जो बदकिस्मती से अपने हक के लिए आवाज भी नहीं उठा सकते, क्योंकि इन्हें आवाज उठाने के काबिल ही नहीं छोड़ा गया। इन्हें 3 वक्त की रोटी के चक्कर में मुल्क के ठेकेदारों ने इस तरह उलझा दिया कि वो किसी और तरफ देखने के काबिल ही नहीं रहे। जो आवाज उठाने की कोशिश करते हैं उनका हाल हम 25 मई को देख ही चुके। जिस तरह पीडीएम के हुकूमती टोले ने इन पर जुल्म और सितम की इंतहा की, ये हमारी बदकिस्मती है कि एक ठगों का टोला इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया है और वो ठगों का टोला बंद कमरों में किए जाने वाले फैसले पर मुसल्लत करना चाहता है और इन फैसलों को अब्बू की पूरी हिमायत हासिल है, वरना इस टोले की इतनी ताकत नहीं। अब्बू का कोई गलत मतलब हरगिज न ले। ये मेरे बचपन का एक किस्सा है जिसके बारे में मैं आपको आगे चलकर एक कहानी सुनाऊंगा। जरिए आप आसानी से जगत अब्बू के मुतालिक समझ जाएंगे। तो आगे बढ़ते हैं। इस मुल्क में एक ऐसा इदारा भी है जो आवाम के
حقوق غصب کرنے سے لے کر ہر بڑے جرم کا نوٹس لیتا ہے، لیکن نہ جانے اس کو کیا ہوا۔ شاید عوام کی فریاد ان کی دسترس سے باہر ہے اور ہمارے انصاف کے علمبردار بالکل مطمئن بیٹھے ہیں جیسے اس ملک میں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہو، جبکہ ایک عام شہری کو بھی سارا کھیل سمجھ آ رہا ہے، لیکن ان انصاف کے علمبرداروں کو نہیں۔ محسن نقوی نے حلف اٹھانے کے بعد پہلا حکم نامہ جاری کرتے ہوئے بلال صدیق کمیانہ کو لاہور کا CCPO لگا دیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ کون بھول سکتا ہے کہ 25 مئی کو PTI کے کارکنان پر جس طرح ڈنڈے برسائے گئے، گاڑیاں توڑی گئیں، رات میں علامہ اقبال کی بہو کے گھر کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا۔ دوسری طرف دیکھیں تو بھارتی میڈیا دن رات ہمارا مذاق اڑا رہا ہے، لیکن حکمران ٹولے نے بے شرمی اور بے حسی کی ایسی چادر اوڑھی ہوئی ہے جس سے انہیں باہر کا سب کچھ اچھا دکھتا ہے۔ سب نا جھوٹ بولتے ہیں شہباز شریف کہ ہمیں بڑی شرم آتی ہے۔ شرم کیا آتی ہے؟ تم تو پروفیشنل بیکاری ہو، تمہیں شرم کس چیز کی آتی ہے؟ اپنا کام کرنے میں کیا شرم ہے یار؟ شاید ایک بات ہم سب بھول گئے ہیں کہ ہمیں بھی مر کر اللہ کو جواب دینا ہے، اور جب پاک پروردگار بروز محشر ہمارے ساتھ ان منصفوں سے بھی سوال کرے گا کہ میں نے تمہیں انصاف کے اعلیٰ ترین منصب پہ فائز کیا تو کیا تم نے انصاف کیا؟ جب حکمرانوں سے انصاف کے متعلق سوال کیا جائے گا تو کیا جواب ہوگا؟ یقیناً ہم سب بروز محشر اس لائن میں سوالوں کا جواب دینے کھڑے ہوں گے، اور اسی لائن میں کہیں جگت ابو بھی کھڑے ہوں گے۔ پھر ہر ایک کے ساتھ انصاف ہوگا۔ وہاں کا انصاف آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوگا، بلکہ حکم الہی پر ہوگا، وہی آئین اور وہی قانون بھی ہوگا۔ اس لیے سرزمین پر خلق خدا کے ساتھ انصاف کرو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ محسن نقوی 24 چینل کے مالک ہیں جو عمران خان کی حکومت گرانے میں سرگرم عمل بھی رہے۔ انہیں پہلے ایوان میں دیکھا گیا، کبھی یہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں شہباز شریف کے پیچھے ہاتھ باندھے نظر آئے، تو کبھی سڑک پر زرداری صاحب کے ساتھ جاتے ہوئے میڈیا کے کیمروں پر اپنا منہ چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے۔ تصویر میں تو موصوف باجوہ کے ساتھ امارات کی ایک فلائٹس میں خفیہ ملاقات کرتے نظر آ رہے ہیں۔ ان کے چینل کا ایک ہی کام ہے کہ کسی طرح عمران خان کے کیے گئے اچھے کاموں کو بھی برا بنا کر پیش کرنا۔ ان کی کوششیں اب بھی جاری ہیں۔ کیا ایسے شخص سے غیر جانبداری کی توقع رکھی جا سکتی ہے؟ اب میں آپ کو ابو کے متعلق بتاتا ہوں۔ آخر یہ ابو ہیں کون؟ میرا مطلب جگت ابو۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے میں اپنے بچپن میں دوستوں کے ساتھ محلے میں کرکٹ کھیلا کرتا تھا۔ یقیناً آپ نے بھی بہت کرکٹ کھیلی ہوگی اور گھروں کے شیشے بھی توڑے ہوں گے۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اپنے بچپن میں جب کرکٹ کھیلتے تھے تو اس سے محلے والے بہت تنگ ہوتے تھے۔ کچھ گھر والے گیند ہی واپس نہیں کرتے تھے، کچھ محلے دار پہلے خوب سناتے تھے، پھر گیند کو دور پھینک کر اپنے دل کا غبار ہلکا کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ کرکٹ کے دوران اچانک کسی گھر سے ایک ابو برآمد ہوتے جن سے سارے بچے گھبرا جاتے تھے اور وکٹ پر کھڑے ہو کر سارا کھیل خراب کرنے کی کوشش کرتے۔ کچھ ابو تو ایسے بھی تھے جو گلی کے نکڑ پر کرسی ڈال کر بیٹھ جاتے اور ہم سب پر کڑی نگاہ رکھتے تھے اور ہم کو کھیلنے کا طریقہ وہیں سے کرسی پر بیٹھے بیٹھے چیخ چیخ کر بتاتے تھے۔ جب کوئی بچہ ان کی بات نہیں مانتا تھا تو ان کے حکم پر اس بچے کو کھیل سے باہر کر دیا جاتا تھا اور ہم سب کی مجبوری میں ان کا حکم ماننا پڑتا تھا۔ وقت گزرتا گیا، کرکٹ چلتی رہی، بچے بھی بدلتے رہے کیونکہ بچے بڑے ہو گئے تھے، ان کی جگہ دوسرے بچوں نے لے لی تھی۔ محلے دار بھی بدلتے رہے، یہاں تک کہ ابو بھی بدلتے رہے، لیکن اگر کچھ نہیں بدلا تو ابو کا رویہ اور بچوں کے ساتھ ابو کا سلوک، اور ہم سب بچے اس بات کی امید لیے بڑے ہوئے کہ کبھی تو ابو کا رویہ اور سلوک ان بچوں کے ساتھ شفقت آمیز ہوگا۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، اے پاک پروردگار، جنہیں اقتدار و طاقت کی ہوس اور دولت کا لالچ ہے، نہ ملک کی فکر ہے نہ عوام کی، ان پر دنیا میں ہی اپنا عذاب نازل فرما، اور جو ملک و قوم سے مخلص ہیں ان کی غیب سے مدد فرما، آمین یا رب العالمین۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے اور آپ تک ہماری نئی ویڈیوز پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔